दोस्तों और यूएस के चमचों से हमारा मतलब कटोरा शरीफ और पाकिस्तानी है। जी हाँ दोस्तों, कटोरे शरीफ ने एक ऐसा कॉमेडी की है कि कपिल शर्मा भी खुद ही हैरान परेशान हो गया कि भाई साहब हमारा काम ही छीन लिया। चमचागिरी में, बटरिंग में एक अनदर लेवल। शमसुल खेमा, ये जो गजा की सीज फायर की बातें हो रही है, वहां पर ये बंदा था कटोरा शरीफ। और कटोरे शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप की इस तरह तारीफें की कि डोनाल्ड ट्रंप खुद ही हैरान परेशान हो गया। उस पर बंदे पर कब्ज की दौरे आ गए और खुद भी परेशान हो गया कि हम क्या सुन रहे हैं। बस करो कुतिया, इतनी बटरिंग, इतनी चमचेबाजी मत करो। सारी दुनिया के सामने हमें जलील करवा रहे हो। और तो और पीछे कड़ी थी एक खातून, एक मोहतरमा, एक औरत खातून जो थी इटली की पीएम ने भाई साहब सोचा कि हमें उठाओ, ऊपर वाले हमें उठाओ। यहाँ पर हमारी जिंदगी की कोई उम्मीद नहीं है। ये हम क्या सुन रहे हैं, ये क्या हो रहा है। ट्रंप हैरान, इटली का पीएम हैरान, दोनों कह रहे हैं कि कहाँ फंस गए हैं साले। जी हाँ, ये कटोरे शरीफ का अनदर लेवल था। वो कहने लगा यहाँ पर कि डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल प्राइज मिलना चाहिए, पीस प्राइज मिलना चाहिए। और वो इसलिए मिलना चाहिए कि इसने सीज फायर की है, जगहों पर पीस का काम किया है और मिलियंस के लाइव्स बचाए। और ये अब भी सोच रहा है कि ये जो सीज फायर हुई थी भारत और पाकिस्तान के बीच जो टेंशन चल रहा था, वो ट्रंप ने ही किया है। और ट्रंप खुद ही हैरान कि हमने नशे में एक एक्स पर एक पोस्ट की और अब साले हर एक जगह यही बात दोहरा रहे हो। हमें रोना आता है। वो बंदा ऐसा हैरान परेशान कब्ज की हालत में खड़ा था कि उसको समझ ही नहीं आ रही थी कि क्या कह दे, क्योंकि उनके बाप और माँ ने भी इतने तारीफ कभी ट्रंप की जिंदगी में नहीं की। उनके औलाद ने, उनके खातून मुहतरमा ने इतने तारीफें नहीं की थी जितना कटोरा शरीफ कर बैठा। कटोरे शरीफ ने इस तरह हालत बनाई थी कि भाई साहब कुछ और ये दुनिया से ऊपर है। दुनिया में कोई भी इतना कॉमेडी नहीं कर सकता। और ये जो मिलियंस लाइफ बचाए हैं, ये डोनाल्ड ट्रंप ने नहीं बचाए हैं, ये मोदी जी ने बचाई है। क्योंकि मोदी जी ने कह दिया कि बस कर, क्यों बेकारियों को और भी कूटना है, घुस कर मार दिया, बस है हमारा दिल ठंडा। और अभी जो आने वाले वक्तों में इनके हाल हो रहे हैं, ये भी बाहर। अभी सोचो कि ट्रंप सोच रहा है कि साले कटोरे शरीफ, आप कटोरा लेकर हर वक्त आते हो, आप तो अपने एक्स का जो यूजर नेम है उनको चेंज नहीं कर सकते हो। ऊपर लिखा है सीएम और नीचे है पीएम। अब पता नहीं है, हमको भी कंफ्यूजन हो रहा है कि ये सीएम है साला या पीएम है। अभी तो ये कैम है, कटोरा मास्टर वहां पर खड़ा और वहां की तारीफें, वहां की बातें जो की है इस बंदे ने। पीछे ये फिल्म था, ये मूवी थी भाई साहब, ये ट्रेलर या टीजर कह दो। ये बातें तो कैमरे के सामने होती है, कैमरे के पीछे भाई साहब ये सब कुछ करते हैं ट्रंप के लिए, चाटते हैं। ये आसिम हुआ जो है, जो ओरिजिनली इनका बाप आसिम हुआ और ये कटोरा शरीफ दोनों मिलकर इतना बटरिंग कर रहे हैं सारी मूवी में, जो कैमरे पर नहीं आता। देखो, कैमरे के सामने इतनी बटरिंग और इतना चमचागिरी, सोचो कैमरे के पीछे क्या होगा। वो जो चोरी करके आए थे, वो जो मिनरल चोरी करके आए थे और दिखा रहे थे ये और आसिम हुआ, वहां पर कितनी बटरिंग होगी, वहां पर इस लोगों ने क्या क्या कर होगा। क्योंकि ये पाकिस्तानी कभी भी नहीं सुधरने वाले। एक मिनट के लिए तो हमें ऐसा लगा कि ये बंदा ये बंदा इस तरह ना बोले कि आप ही खुदा हो हमारा। क्योंकि एक्चुअली जब आप पूरे पिक्चर को देखो, ये इस रिलेशन को, या पाकिस्तान और यूएस को, पाकिस्तान तो हमेशा यूएस को अपना बाप और खुदा और सब कुछ मानता है। ये सिर्फ ठेकेदारी अपने चूरन के नालने वाले कौम को, चूरन खाने वाली कौम को ही दिखाते हैं कि हम मुसलमान हैं, हमने ठेकेदारी ली है, हम इस्लाम के लिए ये करते हैं।
تو دوستو اس پوری پکچر میں جو ہیرو تھا وہ تو پیچھے کڑی تھی اور ان کا ہنسنا نہیں روکنے والا تھا، کیونکہ وہ سوچ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے. پھر بعد میں ٹرمپ گیا اور اس کے کان میں بولا کہ یہ بندہ یہ کٹورا لے کر ہمیشہ آتا ہے، ان کے منہ سے سب کچھ نکلتا ہے. یہ تو کیمرے کے سامنے اس طرح کی چیزیں بولتا ہے، کیمرے کے پیچھے جب یہ بٹرنگ کرتا ہے، جب یہ چاٹتا ہے، وہ کوئی اندر لیول پر ہوتا ہے، وہ کوئی اور چیز ہے. تو آپ کنفیوز مت ہو جاؤ، آپ اپنے موت کی دعا مت مانگو. یہ ہوتا رہتا ہے، یہ پاکستانیوں کا کام ہے، یہ آج سے نہیں، میرے سے پہلے بھی جو یو ایس کے ایکس پریزیڈنٹ تھے اس کے دور میں بھی تھا، آج بھی ہے، اور آنے والے وقتوں میں اس سے زیادہ ہونے والا ہے. شرم کرو کٹورو، شرم کرو پاکستانیوں. یو ایس کو اپنے خدا مانتے ہو، یو ایس کو اپنے خدا مانتے ہو. بھائی صاحب وہ تو ہمارا بھائی مودی جی ہے. مودی سر نے جس طرح بولتی بند کی ہے یو ایس کی، اور اسی طرح افغان طالبان گورنمنٹ کہہ دیا کہ نہیں کریں گے جو آپ کہتے ہو، نہیں دیں گے باگرام. ایسے کھلے اگر پاکستان کسی سچویشن میں پھنس جائے اور ٹرمپ کچھ بولے کہ ہمیں یہ جگہ چاہیے، تو پاکستان بھائی صاحب بنا سوچے سمجھے ہی دے گا. ان کا جنرل پرویز مشرف نے دیا تھا، تو یہ کیا کیت مارشل، تو بھائی صاحب کیت مارشل عاصم منیر تو اس کا صبح شام سویرے چاٹتا ہے جیسے دوائی ایک بندہ لیتا ہے. اور شہباز شریف کی یہ سستے نشوں کی اثر، اور ان کے اوپر بھارت نے دوائی بند کی ہے، وہ دوائی ٹائم پر نہیں مل رہی ہے، تو باتیں تو ایسی آئے گی، باتیں تو سامنے ہی آئے گی. اور اوپر سے ٹرمپ بول رہا ہے اٹلی کی پی ایم کو کہ آپ آرام ہو جاؤ، شانت ہو جاؤ، ہم دوائی کی بندوبست کریں گے، انڈیا میں بہت اچھی دوائی ملتی ہے. موڑی مائی فرینڈ، موڑی وہ کرے گا، موڑی دوائی روانی کرے گی. ٹرمپ جتنا بھی سمجھا سکتا تھا سمجھنے کی کوشش کی، سمجھانے کی کوشش کی اٹلی کی پی ایم کو، لیکن اٹلی کی پی ایم والے، وہ عورت، وہ خاتون یہی سوچ رہی تھی کہ شاید ہم نیند میں ہوں، یہ سپنا ہے، یہ کیا ہے، یا کوئی حقیقت. ان کو کنفیوژن پر ہی کنفیوژن مل رہا تھا. ایک منٹ کے لیے تو وہ سوچ رہی تھی بھائی صاحب کہ ہم کیا فلائٹ میں آ کر یہاں پر، فلائٹ تھوڑا لمبا تھا اس لیے شاید ہم تکے ہیں. کٹورا کچھ اور بول رہا ہے، ہم سن رہے ہیں کچھ اور. لیکن بعد میں سمجھ آ گئی کہ نہیں بھائی صاحب، کیمرہ تو سامنے ہے، لال بابو کڑا ہے یہاں پر اور کٹورا شریف یہاں پر کڑا ہے، یہ تو سب کچھ لائیو ہی چل رہا ہے، یہ تو سب کچھ ساری دنیا کے سامنے ہے. تو کمیڈی کپل شرما کی کمیڈی کو چھوڑو. اس ہفتے یہ جو 5 دن باقی ہے صرف یہی کلپ دیکھو اور یہی کلپ سے مزے لے لو، کیونکہ یہ کچھ اور تھا. یہ دنیا کی کسی جگہ میں بھی یہ چیز نہیں ہوئی ہے. اتنے تعریفیں کی کہ یہاں ناروے سے نوبل پرائز کی جو پرائز ہے وہ یہاں سے چیخنے لگا کہ رک جاؤ، صبر کرو، کیا کہہ رہے ہو، کیا بونک رہے ہو، کیا کوشش کر رہے ہو، کون سی دنیا میں رہتے ہو. بھائی صاحب ٹرافی، وہ جو ایوارڈ ہے وہ چیخنے لگا کہ بیکاریوں بس کر، رونے پر مجبور کرو گے نا. اتنے تعریفیں کر رہے ہو، ہم چل کر جاتے ہیں. خود ایوارڈ ہی کہنا لگا کہ بھائی صاحب ہم چل کر جاتے ہیں ٹرمپ کے گود میں بیٹھ کر. وہاں پر کیت مارشل عاصم منیر بولا کہ نہیں، وہ ٹرمپ کی گودی تو ہماری جگہ ہے، وہاں پر تو ہم لیٹتے ہیں جب کیمرہ آف ہوتا ہے. کیمرے کے سامنے تو ہم اس طرح کی تعریف کر رہے ہیں، کیمرے کے بعد تو ہم ان کے گود میں بیٹھ جاتے ہیں اور گود میں بیٹھ کر ممی چپی سب کچھ ہوتا. تو جتنے بے شرم یہ لوگ، جتنے بے شرم ان کے کرکٹر، اور جتنا عاصم موگ کو تو ایسی ہی ٹریننگ ہے شاید افریدی کے ساتھ پپی ممی چپی یہ لینا، تو ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا کہ بھائی صاحب ٹرمپ ہو آفریدی ہو، ایک ہی بات ہے. آفریدی سے پھر بھی ایک کمنٹ آتا ہے اور ٹرمپ تو پیسے دیتا ہے. کٹورے شریف نے پیسے ڈالے ہیں اب کٹورے میں، وہاں پر جا کر اپنے باپ کو کیت مارشل عاصم منیر کو سارے پیسے دے گا، وہ چلر ولر دے گا اس کٹورے شریف کو. اور یہ کٹورا شریف جا کر ایک بار پھر لاہوری
चूरन लेकर अपने आवाम को खिलाएगा और आवाम ना इस ही चीज में खामोश हो जाएगी। इनके आवाम भी ना अब सड़कों पर इनकी यूट्यूबर्स आएंगे, सड़कों पर बातें करेंगे, कह देंगे कि ये कैसा हुआ। इस पर ये लोग नाज करते हैं, इतने चमचागिरी पर ये लोग नाज करते हैं। याद होगा ना, कहा था कि पाकिस्तानी पैसों के लिए, डॉलरों के लिए अपने माँ बाप को बेचते हैं, अपनी बेटियों को बेचते हैं। पाकिस्तान की बेटी आफिया सिद्दीकी जिसको बेचा था पैसों के लिए, बहुत ज्यादा कारनामे की है इस लोगों ने पैसों के लिए। ये तो कुछ भी नहीं है। ये तो वक्त आया है कि सोशल मीडिया का दौर है और एक क्लिप बहुत जल्दी वायरल हो जाता है, वरना इससे पहले पाकिस्तानियों ने तो बहुत ज्यादा बड़े बड़े कारनामे, बड़े बड़े चमचेबाजी की है यूएस की। और यूएस के लिए कुछ भी ये लोग कर सकते हैं क्योंकि वहां से डॉलर आते हैं। जब डॉलर आते हैं तो कुछ भी। सोचो ना, देखो भाई साहब, अभी यूट्यूब में देखो कि ये लोग अपने आप को, अपने देश को, अपने क्रिकेटर्स को, अपने पॉलिटिशियंस को कितने जलील करते हैं सिर्फ कि भारत से व्यू आ जाए। भारत कटोरे में कुछ डाले, यूट्यूब की कटोरे में कुछ डालकर ही दिल और दिमाग ठंडा होगा, वरना कटोरे में जो कुछ नहीं होगा तो फिर काम ही नहीं चलेगा। कटोरे शरीफ के इस तरह हरकतों पर और डोनाल्ड ट्रंप की कब्ज पर और इसी तरह इटली की टीम की हीरोपंती पर आपके दिमाग में, आपके हथौबड़े में, आपके सिस्टम में, आपके वो जो ट्रोलिंग की फैक्ट्री है उसमें जो भी आता है, जो भी आता है, जो भी समेटता है, वहां से उठाओ, यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पेस्ट करो भाई साहब। क्योंकि हमको यहाँ जो वो ट्रोलिंग का सिस्टम है वहाँ हमको चाहिए कमेंट बॉक्स में। ये थी हमारी वीडियो। टिल देन हैव अ गुड टाइम, बाय बाय एंड